अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं फरा इकरार। आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वही दुआ और उम्मीद कि आप जहां कहीं भी हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों। आज के वीडियो में मैं आपसे चंद बातें शेयर करने जा रही हूं, जिसमें सबसे पहले मैं तज़किरा करूंगी मेहदी अली काज़मी जो कि दुआ ज़ारा के वालिद हैं उनका, कि क्यों वो टॉप ट्रेंड कर रहे हैं, कौन सा हैशटैग जो है इस वक्त टॉप पर है और ऐसा क्यों हो रहा है। साथ ही साथ आपको ये भी बताऊंगी कि ज़हीर की वालिदा के आजकल आप देख रहे हैं कि बहुत से इंटरव्यूज़ मंजर आम पर आ रहे हैं, बहुत से यूट्यूबर्स ने उनके इंटरव्यूज़ किए हैं। उसके पीछे क्या मुहर्रिक है, किस वजह से ये इंटरव्यूज सामने आ रहे हैं, इतने सारे अरसे में वो खामोश रही, अब बोल क्यों रही हैं। एक और अहम बात आपसे डिस्कस करूंगी। हम बार बार एक चीज देख रहे हैं, सुन रहे हैं, ज़हीर गैंग, और अक्सर हम सुनते भी हैं गैंग। गैंग आखिर होता क्या है, गैंग किस तरीके से काम करता है, और ज़हीर और उसके साथ जो लोग हैं उनको गैंग क्यों कहा जा रहा है। उसके साथ साथ अब तक जो अपडेट है उसके हवाले से भी हम बात करेंगे। और जो यूट्यूबर्स, जो जर्नलिस्ट इस वक्त मेहदी काज़मी साहब के साथ खड़े हैं, उनके हवाले से कैसी कैंपेन की जा रही है, उनको किस तरह से निशाना बनाया जा रहा है, ये भी आज की वीडियो में शामिल है। तो सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि मेहदी अली काज़मी इस वक्त ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बन चुके हैं। वी स्टैंड विद मेहदी काज़मी का हैशटैग, जो लोग जानते हैं उनको पता है हैशटैग क्या होता है। हैशटैग इस वक्त ट्रेंड कर रहा है। उसकी वजह एक गाना है, एक गाना लिखा गया जिसमें बाप की अजमत के बारे में बात की गई, और ख़ास तौर पर मेहदी काज़मी की जो भी इस सिलसिले में अपनी बेटी को बाजियाब कराने के लिए कोशिशें हैं उनको सराहा गया। सिर्फ उनको नहीं बल्कि जिन लोगों ने उनका साथ दिया उनके नाम भी शामिल है। मेरे शौहर का नाम भी उसमें शामिल है जिसमें उनको प्रेस किया गया। जिब्रान नासिर का नाम भी उसमें शामिल है। हारिस भट्टी जो बिल्कुल मेरे छोटे भाइयों जैसे है उसका नाम भी शामिल है, और दीगर कुछ और नाम भी उसमें शामिल है। मुझे ऐसा लगता है, बल्कि जितना मुझे याद पड़ता है, कि कभी मैंने ऐसा नहीं देखा कि बाप की अजमत को इस तरह से सलाम पेश किया गया हो, बाप की काविशों को इस तरह से सराहा गया हो। हम जिस सोसाइटी में रहते हैं, जिस माशरे में रहते हैं, जो हमारी रिवायात हो गई हैं, वहाँ बाप को एक खौफ की अलामत समझा जाता है। बचपन में जैसे, अब तो ज़रा मामलात बदल गए हैं कि बाप घर में दाखिल होते थे तो एक सन्नाटा छा जाता था। माँ कहती थी कि ऐसा करोगे तो मैं तुम्हारे बाप को शिकायत लगा दूंगी, तो एक खौफ होता था। उसमें इज्जत भी शामिल थी, ज़ाहिरी बात है, और बच्चों के दिल में भी ये खौफ होता था कि हमने ये किया तो हमारे वालिद हमारे साथ क्या सलूक करेंगे। उन सारे स्टीरियोटाइप को मेहदी काज़मी साहब ने तोड़ दिया। वो माशरा जहाँ पर गैरत के नाम पर बेटियों को कत्ल कर दिया जाता था, टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते थे, उनको लाताल्लुक कर दिया जाता था ख़ानदान से, और मौका मिलते ही जहाँ कहीं नज़र आती थी उनको गोलियां मार दी जाती थी। वहाँ पर मेहदी अली काज़मी ने एक अलग तरह की मिसाल कायम की। उन्होंने ये बात अमली तौर पर साबित की कि बच्चे अपनी ज़िंदगी में गलतियाँ करते हैं, और गलती कितनी भी संगीन क्यों ना हो जाए, हमें उन बच्चों का साथ देना होगा, उनको अकेले नहीं छोड़ना। और मैं पहले भी अपनी वीडियोस में ये कह चुकी हूँ कि मैं मेहदी अली काज़मी से इन टच हूँ। आज तक मैं मिली नहीं उनसे, मुलाकात भी इंशाल्लाह जल्द हो जाएगी। लेकिन जिस तरह से उन्होंने अपनी बेटी का साथ दिया और कहा कि ये मेरी बेटी से मोहब्बत का एक छोटा सा सबूत है, मैं हर कदम पर अपनी बेटी के साथ हूँ, ये काबिल तारीफ़ है। और यकीनी तौर पर ऐसे कभी किसी वालिद को लोगों ने खिराज तहसीन पेश नहीं किया, इस तरह से टॉप ट्रेंड नहीं बना। कोई वालिद वालदा की मोहब्बत की दास्तानें होती हैं और हम वालदा से मोहब्बत के तस्करे सुनते हैं, उन्हीं से मोहब्बत का इजहार करते हैं, लेकिन यहाँ एक वालिद अपनी बेटी से अलग तरीके से मोहब्बत का इजहार कर रहा है, जिसको सराहा भी जाना चाहिए, जिसको मिसाल भी बनाना चाहिए, जिसको बहुत से वालिदैन को बड़ा क्लोजली देखना भी चाहिए, इस केस को समझना भी चाहिए। ये तो मेहदी अली काज़मी की तारीफ व तौसीफ हो गई जो कि वो डिज़र्व करते हैं। अब हम आ जाते हैं ज़हीर की वालदा का एकदम सोशल मीडिया पर आना। प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उससे पहले इन्होंने की, इंटरव्यूज़ एक के बाद एक आ रहे हैं। दरअसल अब चूँकि मेहदी अली काज़मी का नाम बहुत ज़्यादा लिया जा रहा है और ज़हीर की तरफ से अभी वो चूँकि कोर्ट के मामला चल रहे हैं तो कोई बात करने वाला भी नहीं था, तो एक स्ट्रेटजी के तहत, ताकि लोगों के दिलों में एक सॉफ्ट कॉर्नर पैदा किया जा सके, मुख्तलिफ यूट्यूबर्स उनके इंटरव्यूज़ कर रहे हैं। और कुछ ऐसे करीबी लोग हैं जिनसे जब बातचीत हुई तो उन्होंने कहा कि उनकी वालदा के पास कहने को कुछ होता नहीं है, उनके पास बात करने को कुछ नहीं होता, तो बस एक उनका फेस सामने लाना है, उनको मंजर आम पर लाना है और उनकी बातचीत को ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेंड में शामिल करना है कि वो रोज़ाना कहीं ना कहीं नज़र आ रही हूँ। तो ये एक सिलसिला है। फिर हम गैंग का लफ्ज़ सुन रहे हैं बहुत दिनों से, वैसे तो हम सुनते ही रहते हैं लेकिन यहाँ पर हम
ظہیر گینگ کا نام سن رہے ہیں۔ اب گینگ کو لوگ پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں، اس کے ذرا آپ کو معنی سمجھانے کی کوشش کرتی ہوں۔ گینگ کا یا گروہ کا مطلب ہوتا ہے ایسے افراد جو مل کر منظم طریقے سے کسی جرم کا ارتکاب کرتے ہیں، جرم کی پلاننگ کرتے ہیں، اس کے لیے لائحہ عمل تیار کرتے ہیں۔ تو ایسے بہت سے گینگز موجود ہیں جو مافیا کی شکل بھی اختیار کر لیتے ہیں۔ یہاں پر ظہیر کے ساتھ بہت سے لوگ شامل ہیں، وہ اکیلا نہیں ہے، یہ بات اب بالکل سامنے آ چکی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ آپ دیکھیں کہ سوشل میڈیا میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جو ایک گروہ کی صورت میں پروپیگنڈا کر کے کس طرح سے چیزوں کا رخ بدلنے کی کوشش کر رہے ہیں، وہ بھی اسی گروپ کا حصہ ہیں۔ اس کے علاوہ مختلف اسٹریٹجیز کے تحت جو انٹرویوز کرائے جا رہے ہیں، ایک لائر صاحب ہیں جو روزانہ ایک لائیو سیشن میں بھی بیٹھتے ہیں ایک خاتون یوٹیوبر کے ساتھ، وہی ان سب چیزوں کو آگے لے کر چل رہے ہیں، وہی اس سلسلے کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ تو ظاہری بات ہے جب آپ ایک گروپ میں کام کر رہے ہیں اور عدالت کے ذریعے سے یہ ثابت ہو گیا ہے کہ جو چیزیں آج تک آپ نے کی ہیں ان میں بہت سے جھوٹ شامل ہیں، جو کچھ آپ نے کیا ہے اس میں نیت ٹھیک نہیں تھی، جو کچھ آپ نے کیا ہے اس میں جو دفعات شامل ہیں وہ جرائم کی دفعات ہیں، تو پھر یہ گینگ ہی ہوا نا، پھر آپ کیسے اس چیز کا دفاع کر سکتے ہیں۔ ایک اپڈیٹ بھی آپ سے شیئر کرتی چلوں کہ کچھ رپورٹرز، لائر اور جو خاتون یوٹیوبر ہیں جو مل کر اس پروپیگنڈے کا حصہ بن رہے ہیں، ان کو نوٹسز بھی دیے گئے ہیں بار کونسل کی جانب سے بھی، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ FIR بھی درج ہو چکی ہے، حد کے عزت اور ہر جانے کے نوٹسز بھی ان تک پہنچ ہی چکے ہوں گے۔ یقینی طور پر میں اپنے ویڈیو میں بھی آپ سے یہ چیزیں شیئر کروں گی، تمام چیزیں آپ کے سامنے موجود ہیں۔ پھر ایک اور اسٹریٹجی جو اپنائی گئی ہے، وہ تمام لوگ جو اس وقت حقیقت بیان کر رہے ہیں، سچ کو سامنے رکھ رہے ہیں، ایک اور گروپ بھی تشکیل دیا گیا ہے جو مختلف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر جا کر ان کی کاوشوں کے نیچے برے برے کامنٹس کرتا ہے، یہ ثابت کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ ایک سادہ سی شادی ہے، لو میرج ہے، جس کو اس طرح سے ایک الگ رنگ دیا جا رہا ہے، گینگ کا کہا جا رہا ہے، اور پیچھے بہت سی کہانیاں گھڑی جا رہی ہیں۔ چند لوگ ہیں، اگر آپ نیچے جا کے کامنٹس میں بھی دیکھیں تو آپ کو نظر آ جائے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ صرف 2-3 لوگ حق پر کھڑے ہوں اور ان کا ساتھ دینے کے لیے کوئی بھی نہیں ہو، اور بہت سارے لوگ جو ایک بات کر رہے ہیں وہ غلط ہو، اور قانون بھی سارا وہی کچھ کہہ رہا ہو جو بہت زیادہ لوگ کہہ رہے ہیں، سارے حقائق بھی اسی طرف جا رہے ہوں۔ تو مطلب 2-3 لوگوں کے خلاف اتنی سازشیں کون کر سکتا ہے، کس کے پاس اتنا وقت ہے؟ اور وہ ایک چھوٹی معصوم بچی ہے۔ میں پہلے بھی بار بار یہ کہہ چکی ہوں کہ ہمیں نہیں پتا کہ ابھی تک کیا ہوا ہے، اس کے ذہن میں کیا کیا چیزیں بھری گئی ہیں، وہ اس سے کیسے باہر نکلتی ہے، ابھی کتنا وقت لگتا ہے آگے، یہ قانونی جنگ جو ہے یہ کہاں تک جاتی ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ جو چیز آپ کو حق لگتی ہے، سچ لگتی ہے، اس پر بات ضرور کرنی چاہیے، اس کا ساتھ ضرور دینا چاہیے۔ تو آج یہ کچھ چیزیں میں نے آپ سے ڈسکس کی، کامنٹس میں آپ بتائیے گا، اور مجھے میری یوٹیوب ٹیم بھی بتاتی رہتی ہے، باقی سوشل میڈیا ٹیم بھی بتاتی رہتی ہے، وہ جو ایک گروہ کی صورت میں ایک اسٹریٹجی کے طور پر جو کامنٹس آ رہے ہیں ان سے میں کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، جو صحیح بات ہے وہی آپ تک پہنچائیں گے، اور ایسی چیزیں آج سے فیس نہیں کر رہے، بہت سالوں سے فیس کر رہے ہیں، تو اس سے کوئی فرق پڑنے والا ہے نہیں۔ تو میری مہدی کاظمی کے لیے بہت سی دعائیں ہیں، دعا زارہ کے لیے میں نے کل بھی کہا تھا، ظہیر اس کی خاندان اور ان تمام لوگوں کے لیے بھی ہے جو ڈی ٹریک ہو چکے ہیں کہ ابھی بھی وہ ٹریک پر آ جائیں تو چیزیں بدل سکتی ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالی ہم سب پاکستانیوں اور ہمارے پیارے پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔